रहमान रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। तैयब बलोच आपकी खिदमत में फिर से हाजिर है। आज जो हम डिस्कस करने लगे हैं वो पाकिस्तान के सियासी मंजरनामे की बदलती हुई सूरत हाल है, और वो ये कि जैसा कि आपको इल्म हो चुका होगा कि तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान ख़ान के ऊपर नाअहली की तलवार जो है वो लटकने लगी है। और इमरान ख़ान वैसे तो बरमला शुरू से ही, जब से वो निकाले गए तहरीक अदम एतमाद के बाद, तो वो चीख रहे हैं, चिल्ला रहे हैं, बार बार कह रहे हैं कि मुझे सियासत से बाहर फेंक दिया जाएगा, मुझे नाअहल कर दिया जाएगा। अगरचे हकीकत तो ये है कि उसको उसी टाइम ही सियासत से बाहर निकाल दिया गया था जब उनके खिलाफ तहरीक अदम एतमाद कामयाब हो गई थी, उनको इक़्तिदार से बाहर फेंका गया। ताहम उनके ऊपर कुछ उनके जो लेके आने वाले थे उनकी नवाज़शात जो हैं वो जारी रही। जैसे जनरल बाजवा की नवाज़शात, अगरचे वो गालियाँ देते हैं, लेकिन ये बात तो सामने आ ही चुकी कि जनरल बाजवा ने ही इमरान ख़ान को पंजाब के अंदर दोबारा इक़्तिदार दिलवाया, यानी परवेज़ इलाही को वज़ीर आला बनवाया। और परवेज़ इलाही को कहा, परवेज़ इलाही PDM का जो है वो उम्मीदवार थे, PDM के वज़ीर आला थे, लेकिन परवेज़ इलाही को जो है जनरल बाजवा ने कहा कि आपने जाना इमरान ख़ान के कैंप में, और यूं ख़ान के कैंप में चले गए। उसके बाद भी हम देख रहे हैं कि अदलिया जो है वो इमरान ख़ान को सबसे ज़्यादा बेल आउट करती नज़र आई है। इमरान ख़ान के ख़िलाफ़ कोई भी केस बनाया जाता है तो अदलिया फ़ौरन उसके ख़िलाफ़ वो केसेस भी ख़त्म करती है, और इंतज़ामिया के ख़िलाफ़ भी ऐसे ही अहकामात जारी किए जाते हैं कि अब इंतज़ामिया भी थक गई है कि अब इमरान ख़ान को हम किस तरीके से फ़िक्स करें। जब भी हम उसके ख़िलाफ़ कोई कोशिश करते हैं तो अदलिया जो है वो मैदान में आ जाती है, क्योंकि इसी अदलिया ने जी है इमरान ख़ान को हमारे सरों पे बिठाया, इसको सादिक अमीन डिक्लेयर करके। जबकि आपको भी पता है, हमें भी पता है, कोई इंसान सादिक अमीन नहीं हो सकता। पैगम्बर की ज़ात थी, 1,24,000 पैगम्बर है, उसमें भी मास हुआ है एक नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो आखिरी नबी हैं, उनको ये टाइटल मिला सादिक अमीन का। लेकिन इस घड़ी चोर को जो है वो हमारी अदलिया ने सादिक अमीन का टाइटल दे दिया। यार कितनी शर्म का मकाम है, मर जाने की बात है। हकीकत में देखें, एक मगरब की तहजीब के जो ज़ेरे साया था, जो मगरब के अंदर लंदन में, और वहाँ पे मशहूर था प्ले बॉय। वो प्ले बॉय जो है उसको पाकिस्तान की सबसे बड़ी अदालत सुप्रीम कोर्ट सादिक अमीन डिक्लेयर करती है, जो पैगम्बर आखिरी नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वस्फ़ है, सिफ़ात है। वो इमरान ख़ान के ऊपर छाप लगा दी जाती है, एक ऐसे शख्स के ऊपर जिसके बच्चे भी यहूदी पालते हैं और जिसकी बीवी भी यहूदी रही। बहरहाल हम उस चीज़ में नहीं जाते, लेकिन बात यह है कि इमरान ख़ान को सादिक अमीन डिक्लेयर किया सुप्रीम कोर्ट ने, और फिर वो इसके ख़िलाफ़ जो भी अब केसेस बनते रहे या बन रहे हैं उसमें अभी तक इसको बेल आउट करने की कोशिश जो है वो की जाती रही है। अब इसी में असना में इसके ख़िलाफ़ और भी बहुत सारी चीज़ें आई, लेकिन सबसे बड़ा स्कैंडल जो है, यूँ तो मुतअद्दिद स्कैंडल है, हर चीज़ के इन्होंने जो है वो स्कैंडल ही स्कैंडल है, लेकिन सबसे मेन चीज़ जो है वो इमरान ख़ान के ख़िलाफ़ जो है वो तोशा खाना का मामला आया कि इसने जो इसको गिफ्ट मिले, जो तहफ़ मिले, वो इसने बेच खाए। अब घड़ी का तो मामला सामने आया, लेकिन अभी हम सुन रहे हैं कि वो सऊदियों ने सिर्फ इसको घड़ी ही गिफ्ट नहीं दी, बल्कि कुछ हार, कुछ जेवरात भी दिए, जो इसकी पिंकी और गोगी जो है वो चट कर गई। तो अब हम आते हैं घड़ी के मामले पे। तो इलेक्शन कमीशन में इसकी घड़ी चोरी के मामले पे जो है वो दरख्वास्त डाली जाती है, तो इलेक्शन कमीशन से साबित होता है कि इमरान ख़ान ने जो है वो तोशा खाना जो है वो छुपाया इलेक्शन कमीशन से। यानी कि ये कोई भी रुकन जो होता है, कोई भी अवामी नुमाइंदगी जिसके हाथ में होती है, जो भी पब्लिक रिप्रेजेंटेटिव होता है, MNA MP अरकान असम्बली की मैं बात कर रहा हूँ, तो उनके ऊपर कुछ चीज़ें लागू होती हैं, क़वायद व ज़वाबित, कि वो अपने असासे जो है वो डिक्लेयर करते हैं इलेक्शन कमीशन के अंदर। तो इमरान ख़ान ने भी अपने असासे डिक्लेयर किए, लेकिन उसमें वो घड़ी और उससे हासिल शुदा रकम, वो सारी चीज़ें उसने छुपाई। तो इस पर इलेक्शन कमीशन ने जो है इसके ये चीज़ें साबित हो गई कि इलेक्शन कमीशन ने इसके ख़िलाफ़ जो है वो प्रोसीडिंग की, और जब प्रोसीडिंग में ये चीज़ साबित हो गई कि इमरान ख़ान ने जो है वो ये चीज़ें छुपाई है, तो फिर इलेक्शन कमीशन ने इसके लिए एक रेफरेंस जो है या एक केस जो है वो ट्रायल कोर्ट में भेज दिया। क्योंकि जब किसी शख्स, ये अदालतों में भी कहा जा चुका है, और जब कोई शख्स सादिक अमीन नहीं रहता और वो अपने असासे छुपाता है या कुछ भी ऐसा होता है, तो फिर उसकी नाअहली के लिए जो है वो एक डिक्लेरेशन की ज़रूरत होती है। तो वो डिक्लेरेशन
کے لیے جو ہے معاملہ اب عدالت میں چلا گیا ہے۔ تو عدالت نے اس پہ ابتدائی سماعت کی، اور ابتدائی سماعتیں کرنے کے بعد جو آج کی سب سے بڑی خبر آئی ہے وہ یہ ہے کہ ٹرائل کورٹ نے یعنی سیشن جج اسلام آباد نے جو ہے عمران خان کو 9 جنوری کو ذاتی حیثیت میں وضاحت کے لیے طلب کر لیا ہے کہ اس کو سنا جائے۔ چونکہ الیکشن کمیشن کا موقف جو ہے وہ سنا جا چکا ہے، تو اب عمران خان کی باری ہے۔ عمران خان آئے گا اور بتائے گا کہ اس نے کیا کیا، اس نے کیوں زہر نہیں کیے، تو وہ واٹ ایور وہ کورٹ آف لا ہے اور کورٹ آف لا نے اس کا فیصلہ کرنا ہے۔ لیکن قیاس یہی کیا جا رہا ہے کہ ایک چیز ثابت ہو چکی ہے، اور ایک ادارہ سرکار کا الیکشن کمیشن آف پاکستان کہہ رہا ہے کہ اس نے اثاثے چھپائے ہیں، اور اس نے وہ گھڑی اور اسے آمدن وہ والی چیزیں زہر نہیں کی جو آپ کے سامنے ہے۔ گھڑی چوری کا معاملہ آپ کے سامنے ہے، پوری قوم اب اس سے واقف ہو چکی ہے۔ تو یوں تو اور بھی چیزیں ہیں، لیکن یہ چیز سامنے اچھل کے آ گئی۔ تو اس پہ الیکشن کمیشن جو ہے وہ گیا ہوا ہے ٹرائل کورٹ کے اندر۔ تو اب ٹرائل کورٹ نے جو ہے وہ باقاعدہ عمران خان کو ذاتی حیثیت میں 9 جنوری کو طلب کیا ہے۔ لیکن ابھی یہ خبر اور بھی آ رہی ہے کہ عمران خان اب اپنے پاؤں پہ کھڑے ہو گئے ہیں۔ وہ جو لنگڑے ہو گیا تھا، اس کی ٹانگ کام نہیں کر رہی تھی، وہ جو کبھی 3 گولیاں کبھی 5 کبھی پتہ نہیں کتنی گولیاں لگیں، وہ آپ کو مجھ سے شاید زیادہ بہتر پتہ ہو لگے بھی یا نہیں لگی۔ تو بہرحال اس نے ایک بہانہ بنایا ہوا تھا عدلیہ سے، کورٹس کے اندر جو اس کے کیسز چل رہے ہیں ان سے بچنے کے لیے، ایف آئی اے کے نوٹسز سے بچنے کے لیے کہ جی میں تو لنگڑا ہو چکا ہوں، مجھے میڈیکل سرٹیفکیٹ دکھا کے یہ عدالتوں سے حاضری سے استثناء لیتا رہا۔ تو اب جو ہے یہ جو ہم نے دیکھا کہ آج کی اس کی تصویر بھی وائرل ہوئی ہے کہ یہ اپنے پاؤں پہ کھڑا ہو چکا ہے۔ تو اب ہمیں امید ہے کہ یہ 9 جنوری کو ذاتی حیثیت میں پیش ہوگا، کیونکہ عدالت نے اس کو ذاتی حیثیت میں ہی طلب کیا ہے۔ اور بھی اس سے متعدد کیسز ہیں، لیکن اس میں جیسے میں نے کہا کہ یہ میڈیکل لیو پہ ہے یا سرٹیفکیٹ دکھا کے اس سے استثناء لیا ہوا ہے، لیکن اب عدالت نے 9 جنوری کو اس کو طلب کیا ہے۔ اور وہ کیس جو ہے وہ انتہائی اہم ہے۔ جیسے میں بات کر رہا تھا کہ ڈکلریشن یعنی کہ جو عدالتی صادق امین ہے وہ الیکشن کمیشن میں جو ہے وہ بددیانت بھی ثابت ہوا اور جھوٹا بھی ثابت ہوا، تو اب اس کے جھوٹ اور بددیانتی کو لے کر گیا ہوا ہے الیکشن کمیشن ٹرائل کورٹ کے اندر، اور ٹرائل کورٹ میں یہ کہا اس کا یہ موقف ہے کہ عمران خان کے خلاف جو ہے وہ قانونی کارروائی کی جائے۔ تو اب قانونی کارروائی کیا ہوگی اس کو بھی آج واضح ہو گیا کہ انہوں نے عمران خان کو ذاتی حیثیت میں طلب کر لیا، یعنی کہ اگر کیس نہ بنتا تو شاید طلب نہ کیا جاتا اور الیکشن کمیشن کی جو درخواستیں ہیں وہ ڈسمس کر دی جاتی یا ڈسپوز آف کر دی جاتی، لیکن الیکشن کمیشن کی درخواستوں کو تسلیم کر لیا گیا، اور ان کی ایکسیپٹنس کی سب سے مین وجہ یہی ہے کہ انہوں نے عمران خان کو ذاتی حیثیت میں طلب کیا ہے اور کہا ہے کہ آپ آ کے وضاحت کریں۔ اب 9 جنوری کو ہی پتہ چلے گا۔ بہرحال یہ چیزیں بہت جلد ثابت ہو جائے گی۔ عمران خان نے چونکہ چیزیں چھپائی ہیں، زہر نہیں کی، تو جب ایک رکن قومی اسمبلی محض اس وجہ سے نااہل ہو جاتا ہے کہ اس نے بجلی کا بل زہر نہیں کیا یا اس نے بینک اکاؤنٹ زہر نہیں کیا، تو اس نے تو گھڑیاں چوری کی، زیورات چوری کی اور ان کو کھا گیا، ہڑپ کر گیا، تو یہ تو پھر اس کو استثناء نہیں ملنے لگا نا، تو یہ نااہل ہو جائے گا، اور جب یہ نااہل ہوگا تو یوں سیاست سے بھی شاید باہر ہو جائے۔ اور ویسے بھی اس کے خلاف آلریڈی ڈکلیریشن ویسے تو آ چکے ہیں، لیکن اب یہ قانونی کارروائی جو ہے وہ باقی ہے، تو اب وہ قانونی کارروائی اور اس کے تقاضے جو ہیں وہ پورے کیے جا رہے ہیں۔ یہ سب سے اہم چیز ہے، اور افسوس وہی ہے کہ بس ہماری عدلیہ نے اس کو صادق امین ڈکلیئر کیا تھا۔ اب دیکھتے ہیں کہ وہ جو ٹرائل کورٹ ہے، ٹرائل کورٹ کی پروسیڈنگ جو ہے وہ بڑی میننگ فل ہوتی ہے، اور وہاں سے اس کو ریلیف نہیں ملنا۔ ہائی کورٹ سے یہ ریلیف لے سکتا ہے، سپریم کورٹ سے اس کو ریلیف ملتا رہا ہے، لیکن ٹرائل کورٹ سے ریلیف نہیں ملے گا، اور ٹرائل کورٹ کی پروسیڈنگ کے بعد اس کو پھر ہائی کورٹ اور پھر سپریم کورٹ، اور کافی ٹائم تو لگے گا ہی لگے گا۔ لیکن ایک چیز ثابت ہو گئی ہے کہ عمران خان نے چوری کی ہے، اور اس چوری کی بیس کے اوپر عمران خان کو اب جو ہے فردر کارروائی کے لیے یا قانونی کارروائی کے لیے طلب کیا گیا ہے لوور کورٹ کی جانب سے یا ٹرائل کورٹ کی جانب سے۔ اب 9 جنوری کی ڈیٹ ہے، تو دیکھتے ہیں 9 جنوری کو کیا ہوگا۔ بہرحال آپ جڑے رہیے طیب بلوچ کے ساتھ، اس سوال سے کوئی اور اپڈیٹ ہوگی تو ہم آپ کو آگاہ کریں گے۔ تب تک کے لیے اجازت دیں، اللہ حافظ۔